बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी के भी क्या क्या रंग हैं और रोशनी कैसे कैसे ज़िंदगी के अलामत बनकर आपके साथ सफ़र करने लगती है। ये एहसास नवरात्रि के त्यौहार पर होता है। जब शोर और संगीत का ताल मेल होता है तो ये महफ़िल और भी रंगीन होने लगती है। दुनिया के दीगर हिंदुओं की तरह पाकिस्तान में भी हिंदू बरादरी नवरात्रि का त्यौहार मनाती है। ये रोशनी और रक़्स और मस्ती का त्यौहार है। नवरात्रि दरअसल 9 रातों पर मुश्तमिल त्यौहार है। हिंदू कैलेंडर विक्रम संवत के मुताबिक 7वें महीने अस्सू का चांद नज़र आते ही नवरात्रि का त्यौहार शुरू हो जाता है, जिसमें दुर्गा देवी, जिन्हें दुर्गा माता भी कहा जाता है, उनकी पूजा की जाती है। हिंदू मत में दुर्गा एक मुक़द्दस देवी है। उनका एक रूप जंगजू वाला भी है। दुर्गा संस्कृत का लफ्ज़ है जिसके मानी किला या कोई ऐसी जगह है जिसे फ़तह करना बहुत मुश्किल हो। इसके अलावा दुर्गा की एक और मानी दुर्गा तनाशनी भी है, जिसका मतलब है दुख या मुसीबत दूर करने वाली। हिंदुओं का मानना है कि ये देवी इनकी तमाम तर तकलीफ़ दूर करती है, इन्हें हर मुसीबत में बचाती है और उनके मन की मुरादें पूरी करती है। दुर्गा 8 हाथों वाली देवी है। ये महज 8 हाथ नहीं बल्कि 8 रास्ते या 8 रुख हैं, जिसका ये मफहूम लिया जाता है कि दुर्गा अपने अकीदतमंदों की हर रुख से हिफाजत करती है। उन्हें 3 आँखों वाली देवी भी कहा जाता है, जिसमें एक आँख चाँद की इलामत है, दूसरी आँख सूरज समझी जाती है, जबकि तीसरी आँख का मतलब आग की रोशनी है, जिसे शऊर की इलामत भी समझा जाता है। दुर्गा देवी को शेर पर बैठा दिखाया जाता है, जो इख्तियार, ताकत और पुख्ता आज़म को ज़ाहिर करता है। दुर्गा देवी ने कालका या काली माता का रूप धार कर महेश्वर को शिकस्त दी थी। काली माता इस देवी का जलाली रूप कहलाता है। नवरात्रि महज एक खेल कूद या फिर रक्स का त्यौहार नहीं, बल्कि इस त्यौहार के लिए व्रत यानी रोज़े भी रखे जाते हैं। इसके लिए अकीदतमंद 9 दिन तक रोज़े भी रखते हैं। इसलिए अकीदतमंद 9 दिन तक रोज़े भी रखते हैं। नवरात्रि की इब्तिदा दिए जलाकर की जाती है। इन तमाम दियों को जलाकर दुर्गा देवी की आरती उतारी जाती है, भजन गाए जाते हैं और देवी की पूजा की जाती है। इस अमल के दौरान बारी बारी इस त्यौहार में शिरकत करने वाले ख़वातीन व हज़रात की जानिब से दुर्गा देवी की पूजा के लिए ख़ास तैयार की गई थाली के ज़रिए की जाती है, जिसके बाद डांड या डांस, जिसे गुरबा भी कहा जाता है, वो किया जाता है, जिसमें बच्चे, बच्चियां और नौजवान लड़के शिरकत करते हैं। कहा जाता है कि दुर्गा ने चुंड मुंड का ख़ात्मा किया था, इसलिए इसे चामुंडा या चंडिका भी पुकारा जाता है। हिंदू अकीदे के मुताबिक दुर्गा ने कई राक्षसों का ख़ात्मा किया है, जिसकी वजह से जुल्म और नाइंसाफ़ी का भी ख़ात्मा हुआ। यही वजह है कि इनके बहुत सारे नाम रखे गए हैं। इस देवी के 9 रूप हैं। इनमें से हर एक रूप की अलग अलग इनफरादियत है। इन 9 रातों के दौरान दुर्गा देवी के 9 रूपों की पूजा की जाती है। 9 रातों की आखिरी रात को कंवारी लड़कियां पूजा करती हैं, नए कपड़े पहनती हैं और देवी की खुशी के लिए मिठाई बांटती हैं, जिसके बाद 10वें दिन दशहरा मनाया जाता है। ये रावण को राम के हाथों शिकस्त की याद में मनाया जाने वाला त्यौहार है, जब इसकी लंका को राम ने ढेर कर दिया था। ये रात महज रोशनी वाली रात नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा लम्हा भी है जिसमें हर कोई अपने दिल की गहराई से तकरीब में शिरकत के लिए आने वाले हर इंसान को मुस्कुराकर खुशामदीद कहता है, ख़ास इसका तल्लुक़ हिंदू मत से ना भी हो। इन 9 रातों में घरों, बाज़ारों और गलियों में दिए रोशन किए जाते हैं और एक ख़ास मटकी को भी खूब सजाया जाता है, जो कि दुर्गा देवी के लिए खराज होता है। जबकि 9 रातों के बाद आने वाली सुबह को इस मटकी को गुरबा डांस करते हुए तमाम तर इलाके के लोग दरिया की लहरों के हवाले कर देते हैं। इस तरह रोशनी और रंगों, रक़्स और हंसी खुशी का ये त्यौहार इख्तिताम को पहुँचता है। इस कहानी के तख्लीक़कार कहते हैं कि चंद दिन कबल मुझे भी हैदराबाद के करीबी शहर कोटरी में इसकी तकरीबात में मदऊ किया गया था। हैदराबाद शहर की कुशादा सड़कों से होता हुआ मैं कोटरी के इलाके की तंगो तारीक गलियों में दाखिल हो गया, जहां अंधेरा दीवारों से लिपटा हुआ था। मगर फिर एक गली ऐसी भी आई जहां पर रोशनी
ہی روشنی تھی اور وہاں پر ہی اس تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا۔ میں جب تقریب کا اہتمام کرنے والے دوست برجی لال کے گھر پہنچا تو ان کے گھر کا آنگن کافی روشن لگ رہا تھا۔ ہر جانب ٹمٹماتے بلب روشنی پھیلا رہے تھے۔ بچے اور نوجوان، لڑکے لڑکیاں اور موسیقی پر موج مستی کر رہے تھے۔ یہاں ابھی اور بھی روشنی میں اضافہ ہونا باقی تھا، کیونکہ ابھی درگا دیوی کی پوجا کے لیے رکھی گئی تھالی میں دیے نہیں جلے تھے۔ یہ تھالی ریکھا تیار کر رہی تھی، جس کے چہرے پر خوشی نمایاں تھی۔ پھر ریکھا نے تھالی میں رکھے ہوئے دیوں میں تیل انڈیلا اور دیوں کی لو جلا کر ماحول میں مزید روشنی بکھیر دی۔ آنگن میں جلائے گئے دیوں کی روشنی کا عکس ہر اس چہرے پر نظر آ رہا تھا جو اس تقریب کا مزہ لینے آیا ہوا تھا۔ اس رات ہر چہرہ روشن تھا، ہر چہرے پر لامحدود خوشی اور مسکراہٹ تھی۔ نوجوان لڑکیوں نے اپنے ڈانڈے سنبھالے کیونکہ انہیں ڈانڈیا رقص کرنا تھا۔ جیسے ہی پوجا کی تھالی دیوں سے روشن ہوئی تو درگا دیوی کی آرتی اتارنے کے لیے ہر کوئی اپنی باری کا انتظار کرنے لگا۔ وہ آنگن ایک ایسی چھوٹی سی دنیا لگ رہا تھا جہاں سب اپنی تکلیفوں کو بھلا کر درگا دیوی کو خوش کرنے آئے تھے اور درگا کی خوشی میں ہی اپنی خوشی تلاش کر رہے تھے۔ بچوں سے لے کر خوبرو لڑکیوں اور عورتوں تک سبھی کو رقص کا مزہ لینا تھا۔ سال میں ایک بار آنے والے اس تہوار کی تیاری 8 راتوں کے بعد اور بھی بھرپور ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ وہ رات ہے جب درگا دیوی کی خاص پوجا کی جاتی ہے۔ برجی لال صحافی اور سماجی کارکن ہیں۔ ہر سال آنے والے اس تہوار میں وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں اور کوٹری میں اس تہوار کا اہتمام وہ ہر سال کرتے ہیں، جہاں سارے شہر سے لوگ آ کر اس تہوار کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ اس بار بھی انہوں نے اس تہوار کے لیے تمام تر اہتمام کیا اور شہر کی ہندو برادری سمیت عیسائی اور مسلم آبادی نے بھی اس میں شرکت کی، جو کہ سندھ میں مذہبی رواداری کی اعلیٰ اور عمدہ مثال ہے۔ برجی لال کا کہنا ہے کہ یہ ایک مذہبی تہوار سے زیادہ سماجی تہوار بن چکا ہے۔ یہ ایک رنگ برنگا تہوار ہے جس میں شیراں والی ماتا کی پوجا کی جاتی ہے۔ ہم یہ تہوار بچپن سے منا رہے ہیں۔ ہمارا خاندان گجراتی ہے اور ان دنوں گجرات میں ہر ایک گلی میں آپ کو اس تہوار کے رنگ نظر آئیں گے، جہاں پر ڈانڈیا ڈانس کیا جاتا ہے اور لوگ اس سے بہت لطف اٹھاتے ہیں۔ مگر اس تہوار کا اہتمام کرنا صرف درگا ماتا کو خوش کرنا نہیں ہے، بلکہ سماجی طور پر لوگوں میں خوشیاں بانٹنا اور انہیں اس بات کا احساس دلانا ہے کہ ہم سب انسان ایک سے ہیں، چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، مگر ان تہواروں پر ہم ایک ہو سکتے ہیں۔ ہمارے ہاں ہر سال ہونے والے اس تہوار میں ہندو برادری کے علاوہ عیسائی اور مسلم بھی شریک ہوتے ہیں، جو کہ ڈانڈیا رقص بھی کرتے ہیں اور اس سے ہمارے تہوار کی خوشی دوبالا ہو جاتی ہے۔ اس مضمون کے رائٹر کہتے ہیں کہ میں نے محسوس کیا کہ یہ رات محض روشنی والی رات نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ایسا لمحہ بھی ہے جس میں ہر کوئی اپنی دل کی گہرائی سے تقریب میں شرکت کے لیے آنے والے ہر انسان کو مسکرا کر خوش آمدید کہتا ہے، خواہ اس کا تعلق ہندو مت سے نہ بھی ہو۔ ان 9 راتوں میں گھروں، بازاروں اور گلیوں میں دیے روشن کیے جاتے ہیں اور ایک خاص مٹکی کو بھی خوب سجایا جاتا ہے جو کہ درگا دیوی کے لیے خراج ہوتا ہے، جبکہ 9 راتوں کے بعد آنے والی صبح کو اس مٹکی کو گربا ڈانس کرتے ہوئے تمام تر علاقے کے لوگ دریا کی لہروں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اس طرح روشنیوں، رنگوں، رقص اور ہنسی خوشی کا یہ تہوار اختتام کو پہنچتا ہے۔ یہ تحریر تھی اختر حفیظ کی۔ سندھی زبان کے افسانہ نگار ہیں اور صحافی ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔